पाकिस्तान आईएसआई के इशारे पर काम करने वाले उनके प्रधानमंत्री, उनके मंत्री, और कल का ही दिन जो पीड़ा थी वो जाकर आई है कि 1971 में कल के ही दिन पाकिस्तान के दो टुकड़े, उस समय तत्कालीन हमारी सरकार ने, हमारे प्रधानमंत्री जी ने उस सरकार के जो पाकिस्तान के जो दो टुकड़े किए थे वो पीड़ा उभर कर आई है। जिस तरीके से पूरे विश्व भर में आतंकवाद आगे बढ़ रहा है, फल फूल रहा है, वो पाकिस्तान के इशारे पर हुआ है। और मेरा मानना है कि इस देश को अलग थलग करना चाहिए, एक टेररिस्ट कंट्री जो है वो घोषित करना चाहिए। बिलावल भुट्टो जो पाकिस्तान के बाशिंदों को दो वक्त की रोटी देने पे नाकाम है, आतंकवादियों का गढ़ सरगना है,
وہ جو کشمیریوں کا اور مسلمانوں کا دشمن ہے وہ اوچی بیان بازی ہمارے بھارت کے پردھان منتری پر کریں گے وہ ناقابل برداشت ہے اور پاکستان اور بلاول بھٹو کو معافی مانگنی پڑے گی اور یہ جو پتلا دہن اور جو آج پاکستان کا جھنڈا جلا کر کے پردرشن کیا گیا ہے یہ پورے بھارت کا روش ہے کہ ہمارے پردھان منتری جی پر اگر ایسی اوچی بیان بازی کی جائے گی جو عام جموں کشمیر کا اور عام بھارت کا ناگرک ہے وہ ناقابل برداشت ہے۔